बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या वज़ीर आज़म हर हाल में घर जाएंगे? क्या एतमाद का वोट लेने के बावजूद मुसीबतों का पहाड़ सामने खड़ा है? याद माजी अजाब है यार, अब क्या तारीख अपने आप को दोहरा रही है? क्या इमरान खान की पीठ पर अब हर तरह के वार के लिए तैयार हैं लोग, जिसे 2.5 साल से गैबी ताकतें जो है तहफ़्फ़ुज़ दे रही थी? पाकिस्तान की तारीख में सिर्फ एक और वज़ीर आज़म ने ऐवान से एतमाद का वोट लिया था। एतमाद का वोट लेने के लिए 1 माह के अंदर उसका क्या अंजाम हुआ, वह अंजाम हैरान कुन था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मैं अहम बात करूंगा कि क्या एतमाद का वोट हासिल करने के बाद इमरान खान के लिए सब अच्छा ही होगा या खेल बिगड़ चुका है, और इसके अब ठीक होने के कोई इम्कानात हैं कि नहीं हैं, और इसकी गवाही तो हमारी तारीख देती है। क्या तारीख अपने आप को दोहराने जा रही है? खेल पंजाब से शुरू होगा और वफाक तक चलेगा। ये वीडियो देखकर आपके सामने अगले 6 महीने के अंदर अंदर होने वाले तमाम वाक़यात की वीडियो जो है खुद ब खुद चलना शुरू हो जाएगी, और सेनेट के बाद पंजाब में क्या होना है, वफाक में क्या होना है, अब इमरान खान पे चारों तरफ से किस किस्म के हमले होने जा रहे हैं, और इस सब की मैं आपके सामने एक मंजर कशी करने की कोशिश करूँगा। ऐसा लग रहा है कि हुकूमत के बकाया 2.5 साल जो हैं वो आसानी से नहीं गुजरेंगे। अपोजिशन सेनेट में अपनी फतह के बाद बार बार हुकूमत में वार करेगी, और हुकूमत के रास्ते में एहतजाज, अदम एतमाद और लॉन्ग मार्च के कांटे बिछाएगी। और इसके साथ साथ ये वार कभी स्पीकर नेशनल असम्बली पर होंगे, तो कभी चेयरमैन सेनेट पे, कभी पंजाब हुकूमत पे, तो कभी वफाकी हुकूमत पे। इससे पहले चेयरमैन सेनेट के इलेक्शन में जो अपोजिशन के साथ हुआ था, इसमें अपोजिशन के एतमाद को बुरी तरह झंझोड़ दिया था, और अपोजिशन किसी सूरत पार्लिमानी महाज पर हुकूमत को चैलेंज करने के लिए तैयार ही नहीं थी। लेकिन यूसुफ रज़ा गिलानी की जीत ने इस महाज पर अपोजिशन को बढ़ चढ़ कर हमला करने का हौसला दे दिया, और ये बात तय है कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत अगर घर जाएगी तो आइनी तरीके से ही जाएगी। लॉन्ग मार्च से हुकूमत घर भेजने और इस्तीफ़े लेने की सियासत पाकिस्तान में शायद दफन हो चुकी है। 2.5 साल से अपोजिशन से नंगी गालियां खाने वाले इलेक्शन कमीशन अब हुकूमत पर जिस तरह गरज रहा है, और जिस तरह एकदम से इसकी गैरत जाग गई है, जो कि डस्का इंतखाबात के दौरान वो दिखा चुका है कि जिस तरह इस्टेब्लिशमेंट के पसंदीदा हफीज़ शेख के मामले में सादिक संजरानी की तारीख नहीं दोहराई गई। इससे तो साफ जाहिर हो रहा है कि इमरान खान की पीठ अब नंगी है, जिसे 2.5 साल से महफूज रखा गया था। अब हर तरफ से हमले होंगे, और किस तरह के होंगे, मैं आपको तारीख के चंद एक वाक़यात बताता हूँ जो यकीनन दोहराए जाएंगे। गुज़श्ता 1.5 साल से सुन रहे हैं कि पाकिस्तान के ताकतवर हल्के हुकूमत की कारकर्दगी और मुल्की हालात से नाखुश हैं, और तब्दीली के ऑप्शंस पे गौर कर रहे हैं, और फिर कोरोना ने हुकूमत को एक नई ज़िंदगी दे दी, और इसके बाद PTM की तहरीक के बाद इस वक्त सूरत हाल ज़रा मुख्तलिफ है। मामलात सड़कों पे ख़राब होते होते असेंबलीज तक पहुंच गए हैं। अगर आप पाकिस्तान की तारीख पर नज़र डालेंगे तो आपको पता चलेगा कि पाकिस्तान में तारीख अपने आप को दोहराने जा रही है, और शायद मौजूदा हुकूमत का अंजाम भी वही हो जो 1993 में मियाँ नवाज शरीफ की हुकूमत का हुआ था, और उन्हें एतमाद का वोट लेने के बावजूद अपने घर जाना पड़ा था। हमने अपनी ज़िंदगी में ख़ास तौर पर 90 की दहाई में जो आइनी बहरान, सियासी अदम इस्तेहकाम, पार्लिमान और जमहूरी हुकूमतों की बेवकूफ़ी 90 की दहाई में देखी है, इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। ये तो वो दौर है जब रातों रात बेनज़ीर भुट्टो का रास्ता रोकने के लिए इस्टेब्लिशमेंट ने पंजाब के वज़ीर आला और मुस्लिम लीग के सरबराह मियाँ नवाज शरीफ की क़यादत में एक नौजमाती इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद बनवा दिया। नतीजा एक मुअल्लक़ पार्लियामेंट की सूरत में निकला। हंग पार्लियामेंट, पीपल्स पार्टी को 93, IGI को 54 और MQM को 13 और JUIF को 7 और ANP को 2 नशिस्तें मिली। आज भी सूरत हाल कुछ उसी तरह से है, बस जमातों के नामों का फ़र्क है। सदर गुलाम इसहाक़ खान ने बेनज़ीर भुट्टो को हुकूमत साजी की दावत दी, लेकिन शराइत रखी कि वो अफ़गान और कश्मीर पॉलिसी और एटमी पॉलिसी में मुदाखलत नहीं करेंगी। सदारती इंतखाब में जनरल ज़ियाउल हक़ के दस्तरास्त गुलाम इसहाक़ खान की हिमायत करेंगी। बेनज़ीर भुट्टो ने न सिर्फ शराइत मानी बल्कि पूरी भी की, लेकिन फिर मुसल्लह अफ़वाज के सरबराह और जजेस की तकर्री के मामले पर इख्तलाफात इतने बढ़ गए कि 6 अगस्त 1990 को सदर ने 58(2)B के तहत बेनज़ीर की हुकूमत को बदउनवानी और नाअहली का मुर्तकिब करार दे के घर भेज दिया। बेनज़ीर की सियासी मुखालिफ गुलाम मुसा जतोई को निगरान वज़ीर आज़म बनाया गया, और IGI को हर तरह की मदद फराम करके पीपल्स पार्टी के तमाम सियासी मुखालफिन को इकट्ठा करके मियाँ नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनवा दिया गया। लेकिन फिर उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट के लाडले नवाज शरीफ के दरमियान जल्द ही बिल्कुल इसी अंदाज की कशमकश शुरू हो गई जो बेनज़ीर हुकूमत के ज़वाल का सबब बनी थी, यानी मुसल्लह अफ़वाज के सरबराहों और जजेस की तकर्री का मामला। चुनांचे जब ये अख्तलाफात सड़क पे आए और ऐवान वज़ीर आज़म
اور ایوان صدر دو متحارب کیمپس میں تبدیل ہو گئے تو غلام اسحاق خان نے 1.5 برس میں دوسری دفعہ آئینی وار کیا اور 19 اپریل 1993 کو نواز شریف حکومت برطرف کر کے میر بلخ شیر مزاری کو نگران وزیر اعظم نامزد کر دیا۔ نواز شریف نے 58(2)B کے تحت برطرفی کے اقدام کو صدر کی بددیانتی قرار دیتے ہوئے اس کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا۔ سپریم کورٹ نے 14 مئی کو برطرف حکومت بحال کر دی اور صدر غلام اسحاق خان کے اقدام کو غیر آئینی قرار دیا۔ BBC اردو کے مطابق اگلے روز نواز شریف نے قومی اسمبلی میں اعتماد کا ووٹ لینے کے بعد اپنے خطاب میں کہا کہ پاکستان میں جمہوریت اب خدا کے فضل سے صحیح معنوں میں ریسٹور ہو گئی ہے اور غیر جمہوری ہتھ کنڈے کامیاب نہیں ہو سکتے۔ پہلی بار محسوس ہوتا ہے کہ پاکستان کے دن بدلنے والے ہیں اور پاکستان کو اب اس ڈگر یعنی جمہوریت سے کوئی ہٹا نہیں سکے گا۔ اس وقت بھی سب سمجھ رہے تھے کہ میاں نواز شریف کی حکومت پہ 58(2)B چلنے کے بعد اور پھر سپریم کورٹ سے بحال ہونے کے بعد اسمبلی سے ووٹ آف کانفیڈنس لینے کے بعد اب سکون اور استحکام کا دور شروع ہو چکا ہے، لیکن کھیل شروع ہونے کے بعد ادھورا تو نہیں رہ سکتا دوست، اور کھیل نے تو پورا ہونا تھا۔ ایک دم سے بھاری اکثریت رکھنے والے میاں نواز شریف کے خلاف پنجاب میں ایک باغی گروپ نے بغاوت کر دی۔ نہ صرف اس گروپ نے بغاوت کی بلکہ نون لیگ کے گورنر میاں اظہر نے بھی استعفیٰ دے دیا، یا ان کو استعفیٰ دینے کا حکم کہیں اور سے آیا۔ اب میاں نواز شریف کے مفادات کا تحفظ کرنے والا پنجاب میں کوئی نہیں تھا اور جمہوریت کو نئی زندگی ملنے کا دعویٰ کرنے والے نواز شریف 1 مہینے کے اندر اندر اپنے ہی صوبے میں اجنبی ہو گئے۔ فوری طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی نے منظور بھٹو کی حمایت کا اعلان کیا۔ آج کے سیاسی منظرنامے پر نظر ڈالیں۔ PDM پنجاب پر حملہ کرنے کا منصوبہ بنا چکی ہے۔ سینیٹ الیکشن میں پنجاب میں جس اپوزیشن نے چودھری پرویز الہی کی سن کر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی ہے، بہت سو کی سوچ سے باہر ہے، لیکن ان کی سمجھ آنے والے چند مہینے میں لگ جائے گی۔ کیا چودھری سرور پنجاب میں تحریک انصاف کے لیے کوئی بڑا پریشر برداشت کر سکتے ہیں؟ ذرا سوچ کے کامنٹس باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا۔ میرے خیال سے چودھری سرور تو کیا کوئی اور بھی ہوتا تو مشکل میں ہوتا۔ نون لیگ، چودھری برادران اور تحریک انصاف کا پنجاب میں متوقع باغی گروپ کا کیا تاریخ کچھ دہرانے جا رہی ہے؟ سوچنے کی بات ہے، جبکہ وسیم اکرم پلس کے بدلنے کے لیے پہلے ہی طاقتور حلقے عمران خان کو بہت سمجھا چکے ہیں اور پنجاب کی تباہی دیکھ کر کوڑ رہے ہیں۔ بہت سی باتوں میں سے اگر یہ بات عمران خان مان لیتے تو شاید یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ منظور بھٹو صرف 1.5 درجن اراکین کے ساتھ پیپلز پارٹی کی حمایت سے وزیر اعلیٰ بن گئے اور پھر مرکز میں نواز شریف کو زچ کر کے رکھ دیا، جسا نواز شریف بے نظیر کو کرتے رہے تھے۔ اور یہ بات یاد رکھیں کہ اس وقت چودھری پرویز الہی سمیت بڑے بڑے سیاسی کھلاڑی نواز شریف کے کیمپ میں تھے، لیکن آج عمران خان کے ساتھ سیاسی جوڑ چھوڑ کرنے والا واحد کھلاڑی جہانگیر خان ترین وہ بھی شامل نہیں ہیں۔ عمران خان کے ارد گرد لوگوں کو دیکھیں، ان کا سیاسی تجربہ دیکھیں تو آپ کو سب کچھ خود بخود سمجھ آ جائے گی۔ ان کھلاڑیوں کا 1993 میں یہ حال تھا کہ ان کے لیے وزیر اعظم ہونے کے باوجود پنجاب میں ان کے ملاقاتیوں کو تنگ کیا جاتا تھا۔ گورنر چودھری الطاف حسین نے اپنے لیے پنجاب میں زمین تنگ کر دی اور یہ رینجرز کی مدد لینے پہ مجبور ہو گئے۔ سندھ پنجاب کی ٹریفک بند کرنے، بلوچستان گیس بند کرنے اور اس وقت کا صوبہ سرحد اور آج کا KPK وفاق کی بجلی بند کرنے کی دھمکی دے رہا تھا، جبکہ محترمہ بے نظیر بھٹو نے اپوزیشن کی آل پارٹیز کانفرنس کے ساتھ مل کر لانگ مارچ کا اعلان کیا ہوا تھا۔ ویسے لانگ مارچ کا اعلان تو PDM نے بھی کیا ہوا ہے، تاریخ شاید دہرائے۔ سپریم کورٹ سے حکومت کی بحالی کے بعد سیدہ عابدہ حسین، جو امریکہ میں پاکستان کی سفیر بھی تھی، انہوں نے باخبر امریکن ذمہ دار سے یہ کہہ دیا کہ سیاسی استحکام کا راستہ ہموار ہو چکا ہے۔ اس پر انہوں نے کہا کہ نہیں، لوگ اب مڈ ٹرم انتخاب کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ عابدہ حسین کے مطابق اس وقت ایسی بات کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ بے نظیر کے لانگ مارچ کے اعلان اور صوبہ میں کھینچا تانی کی وجہ سے ملک میں ایک عجیب کشمکش کی صورتحال تھی۔ مارشل لاء کی آوازیں بلند ہو رہی تھیں۔ کور کمانڈرز کانفرنس کے بعد اس وقت کے آرمی چیف جنرل وحید کاکڑ نے فیصلہ کیا کہ جو بھی ہوگا آئین کے مطابق ہوگا۔ پھر سارے فریقین کو بٹھایا گیا۔ بے نظیر بھٹو سے پوچھا گیا آپ کیوں لانگ مارچ کرنا چاہتی ہیں؟ انہوں نے نئے انتخابات کا مطالبہ کیا جسے فوج نے مان لیا۔ اس بعد وزیر اعظم اور صدر کو بھی فوج نے ہی استعفے دے کر نئے الیکشن کروانے کا پیغام دیا اور دونوں نے استعفیٰ دے دیا، اور یہ کام اعتماد کا ووٹ لینے کے چند ہفتوں کے اندر ہوا تھا۔ آج ہم حالات پہ نظر ڈالیں تو PDM کا اپوزیشن الائنس موجود ہے،
पंजाब में तहरीक इंसाफ के लिए किसी वक्त भी नंबर गेम का मसला हो सकता है। वफाक में हुकूमत इत्तेहादियों के सर पे है, बज़ाहिर अंपायर न्यूट्रल हो चुके हैं और 90 की दहाई की तरह दरमियानी रास्ता निकालने में तमाम फरीकैन की मदद करने के लिए तैयार है। लेकिन अब देखते हैं हालात किस रुख करवट लेते हैं। अब अभी तक के लिए इतना ही, आइंदा तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।